अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना होस्ट सैयद पीर इरशाद अली हाशमी आपके अपने चैनल पर मौजूद। जनाब, आज भी वही सिलसिला लेके चले हैं। हज के दिन हैं, अल्लाह करीम सबको ये खुशियाँ नसीब करे। बड़े बाबरकत दिन है, खासकर उन वालिदैन के लिए जिनके बच्चे हैं, क्योंकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत से वाबस्ता है ये हज। तो सबको चाहिए कि अपनी औलाद के लिए दुआएं मांगें, अल्लाह करीम कबूल करने वाला है। तो आज जो है यौम इरफा होगा, और जो हमारे प्रोग्राम का महवर जो है हमारे मोहसिन व मुकर्रम हाजी इमदाद अली मेमन साहब हैं। तो आइए उनकी डिटेल्स सबको आपको बताएं। आज इनकी रवानगी हो रही है इरफा के मैदान में। सुभान अल्लाह, मिन्ना में पूरी रात गुजारी, अल्लाह करीम को राजी किया, अभी वो इरफा जा रहे हैं। तो आइए आपको रूह परवर मंजर दिखाएं जो हाजी साहबान जा रहे हैं इरफा के मैदान में। आइए देखिए। जी जनाब, देखा आपने। उसके बाद सब अपने खीमों में चले गए। तो हाजी साहब जैसा कि उनके मौतकद हैं, उनके वहाँ लोग हैं, अपनी टीम है, तो उन लोगों का जो है कि भाई आप इस खीमे में भी हमारे लिए कोई वाइज करें। तो हाजी इमदाद अली मेमन साहब ने एक रूहानी बहुत मोहब्बत वाला वाइज किया हाजियों के लिए, हज के लिए, अल्लाह करीम की मोहब्बत के लिए, जो एक एक लफ्ज़ मोती का दाना है, जो हम चाहते हैं कि आप सुने और फैज़याब हों, और जो है वो अपने रूह को ताज़ा करें। आए हाजी इमदाद अली मेमन साहब का ये वाइज सुने, ये रूहानी तकरीर सुने जो खीमा इरफात में कर रहे हैं वो। आए सुने। अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। थोड़े करीब करीब आ जाओ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स अल्लाह के लिए हज करे, उस तरह के उस हज में न फैश बातें हो, न फस्क हो, और वो हज से ऐसा वापस होता है जैसा उस दिन था जिस दिन माँ के पेट से निकला था। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जो शख्स अल्लाह के लिए हज करे, उस तरह के इस हज में न रफस हो यानी फैश बात, और न फस्क हो यानी हुक्म अदवली, और वो हज से ऐसा वापस होता है जैसा उस दिन था जिस दिन माँ के पेट से निकला था। जब बच्चा पैदा होता है तो वो मासूम होता है, उस पर कोई गुनाह, कोई लर्जिश, किसी किस्म का कुछ भी नहीं होता। यानी ये असर है उस हज का जो अल्लाह के वास्ते किया जाए। फ़ज़ाइल नमाज के शुरू में ये मजमून गुजर चुका है कि उलमा के नज़दीक इस किस्म के अहादीस से सगीरा गुनाह मुराद होती है। अगरचे हज के बारे में जो रिवायत बेकसरत वारद हुई है, उनके वजह से बैज़ उलमा की ये तहकीक है, हज से सब गुनाह माफ़ हो जाते हैं। तो ये कितनी बड़ी अल्लाह की तरफ से सआदत है। हम हज को इस तरह करें जो अल्लाह की चाहत है। जब हम अल्लाह की चाहत के साथ हज करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला हमें मिल जाएगा, क्योंकि हमें पाना है अल्लाह को। और अल्लाह ताला ने जो ज़िंदगी का मकसद दिया है वो अल्लाह को पाने का मकसद दिया है। अल्लाह तबारक व तआला से ताल्लुक़ बनाने का मकसद दिया है। अल्लाह तबारक व तआला को पहचानने का मकसद दिया है। अल्लाह तबारक व तआला को जानने का मकसद दिया है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दावत दी और उसी दावत को कबूल किया, कलमा पढ़ लिया, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब मेरी कलमे पढ़ने के बाद क्या मेहनत है? तो मेरे नबीयत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अब तुम्हारी वो मेहनत है जो मेरी मेहनत है। उस वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के पास दुकानें भी थी और चीफ जस्टिस भी था, मगर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मेहनत बताई वो मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाली मेहनत थी। उसी मेहनत को अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला ने अपनी मेहनत बना लिया।
پہلے چھپ کر دعوت دی، جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو دعوت دی، اسی طرح ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے چھپ کر لوگوں کے پاس جا کر اللہ کا تعارف کرایا۔ ایک اللہ کو ماننے والے بن جاؤ، ایک اللہ رب العزت سے تعلق بنانے والے بن جاؤ، سارا نظام کو چلانے والا اللہ ہے، سارے نظام کا پورا کنٹرول اللہ کے پاس ہے، سب کچھ کرنے والی ذات اللہ کی ہے، سب کچھ اللہ سے ہوتا ہے، سب کچھ اللہ کرتا ہے، سب کچھ اللہ کرنے والا ہے، اللہ کے علاوہ جو کچھ ہے ساری اللہ کی بنی مخلوق ہے، ساری مخلوق سے کچھ نہیں ہوتا، اللہ سے ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت نے جو دعوائیں کی ہیں کہ روزی آسمان سے اتارتا ہوں، اللہ تبارک تعالیٰ نے دعوائیں کی ہیں ضرورتیں آسمان سے اتارتا ہوں، اللہ رب العزت نے دعوائیں کی ہیں حاجتیں آسمان سے اتارتا ہوں، اللہ رب العزت نے دعوائیں کی ہیں پریشانی آسمان سے اتارتا ہوں، اللہ رب العزت نے دعوائیں کی ہیں مشکلات آسمان سے اتارتا ہوں، اللہ رب العزت نے دعوائیں کی ہیں بیماریاں آسمان سے اتارتا ہوں، کامیابی آسمان سے اتارتا ہوں، فائدے آسمان سے اتارتا ہوں، نقصان آسمان سے اتارتا ہوں، عزت آسمان سے اتارتا ہوں، ذلت آسمان سے اتارتا ہوں۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دعوائیں ہیں، اور اللہ رب العزت نے یہ مخلوق بنائی ہے۔ کامیابی بھی مخلوق ہے اللہ کی، ناکامی بھی اللہ کی مخلوق ہے، عزت بھی اللہ کی مخلوق ہے، ذلت بھی اللہ کی مخلوق ہے، خوشی بھی اللہ کی مخلوق ہے، غم بھی اللہ کی مخلوق ہے، فائدہ بھی اللہ کی مخلوق ہے، نقصان بھی اللہ کی مخلوق ہے، بیماری بھی اللہ کی مخلوق ہے، شفا بھی اللہ کی مخلوق ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مخلوق کو بنایا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے غیبی خزانوں میں رکھ دیا ہے، اور جو ظاہر والا نظام جو چلتے ہوئے نظر آ رہا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ مخلوق اس میں ہے، اور میں دن رات انہی پر محنت کرتا رہتا ہوں، اور انہی محنتوں کے ذریعے کامیابی سمجھتا ہوں کہ یہ محنت کروں گا تو کامیابی مجھے ملے گی، یہ محنت کروں گا تو مجھے ضرورتیں پوری ہوں گی، یہ محنت کروں گا تو میری پریشانی ختم ہوگی، یہ محنت کروں گا تو پریشانی مشکلات ختم ہوگی، یہ محنت کروں گا تو میری بیماری ختم ہو جائیں گی، یہ محنت کروں گا تو مجھے شفا مل جائے گی۔ یہ یقین جو ہے غلط یقین ہے۔ میرے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اس کی دعوت نہیں دی، لوگوں کو دعوت دی ایک اللہ کو ماننے والے بن جاؤ، سارا نظام اللہ کا ہے، سارا کنٹرول اللہ کا ہے، سب کچھ کرنے والی ذات اللہ کی ہے، اس اللہ کے پیچھے پڑ جاؤ، اس اللہ سے تعلق بنا لو، جو تم چاہو گے نا اللہ تعالیٰ نے غیبی خزانوں میں بندوبست کر دیا ہے۔ میرے نبی کی جب اللہ سے ملاقات ہوئی نا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا لیا نا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے غیبی خزانے دکھائے۔ ان غیبی خزانوں میں میرے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کے آیا ہوں، تم پر چھوٹی حاجت بھی آئے گی نا اللہ نے اس کا بندوبست کر دیا ہے، ضرورت بھی آئے گی اس کا بندوبست کر دیا ہے، بیماری بھی آئے گی اس کا بندوبست کر دیا ہے، مشکلات بھی آئے گی اس کا بندوبست کر دیا۔ اللہ نے غیبی خزانوں میں پورے کا پورا بندوبست کر دیا ہے۔ اب تم اللہ کے طرف رجوع ہو جاؤ، اللہ کے طرف پیچھے پڑ جاؤ۔ اللہ تبارک و تعالی محنت والی لائن پر محنت بتائی، جو اللہ کے پیچھے پڑنے والی محنت ہے۔ وہ محنت کیا ہے؟ اللہ کے احکامات اللہ تبارک و تعالیٰ کے طرف سے میرے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے یہاں سے لے کر آئے۔ وہ احکامات اللہ کو پانے کے احکامات ہیں، وہ احکامات اللہ کے قریب لانے کے احکامات ہیں۔ ان احکاماتوں کے ذریعے سے اللہ سے تعلق بنتا ہے، ان احکاماتوں کے ذریعے سے اللہ کو جانتے ہیں، اس احکاماتوں کے ذریعے سے اللہ پر 100% نگاہ جاتی ہے، اور ان احکاماتوں کے ذریعے سے اللہ پر 100% نگاہ جانا اور اللہ رب کے ذات علی سے ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ کیسے؟ جب اللہ کا حکم ہے کہ نماز کا وقت ہو گیا، اب حکم کیا ہے کہ تم نماز پڑھ لو، جب ہم اللہ اکبر کریں تو اللہ اکبر کر کے ہم سامنے 100% نگاہ ہماری اللہ پر چلی جائے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں۔ ایسی کیفیت بنانے کے لیے محنت ہے۔ یہ دنیا میں اللہ نے جو محنت دی ہے نا، اس کی ذمہ دار میں اور آپ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اپنی ذمہ داری لے لی کہ ضرورتوں کو میں تمہیں پوری کروں گا، حاجتیں میں پوری کروں گا، پریشانیاں میں ختم کروں گا،
मुश्किलात मैं ख़त्म करूँगा, रोज़ियाँ आसमान से उतारूँगा। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया पानी आसमान से उतारूँगा, दूध आसमान से उतारूँगा, बीमारी आसमान से उतारूँगा, शफा आसमान से उतारूँगा। इसमें तुम्हारा अमल दखल ही नहीं है। जी जनाब, देखा आपने। उसके बाद आपको पता है कि योम इरफा में वो लम्हात होते हैं कि अल्लाह करीम सामने होता है। कुछ जो असर के बाद जो टाइम होता है, सूरज गुरूब होने वाला होता है, दुआएं कबूल होती हैं। तो वो ऐसा मंजर होता है कि हर मुसलमान अपना दिल हार बैठता, रो रो के सताता अपने रब करीम को, ए रब करीम मेरी दुआएं कबूल फरमा, ए रब करीम मेरे गुनाह माफ फरमा। तो हाजी इमदाद साहब की ये रूहानी दुआ जो मैं इरफा पर हम आपको सुनाते हैं, यकीनन आपको बहुत अच्छा लगेगा। ये बहुत मोहब्बत वाली दुआएं, आइए सुने। मग़फ़िली वलिवालिदैय, अल्लाहुम्म मग़फ़िली वलिवालिदैय, अल्लाहुम्म मग़फ़िली, अल्लाहुम्म मग़फ़िली, अल्लाहुम्म मग़फ़िली, अल्लाहुम्म रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतन व फ़िल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार व क़िना अज़ाबल क़ब्र व क़िना अज़ाबल हशर व क़िना अज़ाबल मीज़ान। अल्लाहुम्मा इन्ना नजलुका फ़ी नुहुरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। अल्लाहुम्मा इन्ना नजलुका फ़ी नुहुरिहिम व नऊज़ु बिका मिन शुरूरिहिम। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्ना कुन्ना मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्ना कुन्ना मिनज़ ज़ालिमीन। हस्बी अल्लाह ला इलाहा इल्ला हू अलैहि तवक्कलतु व रब्बुल अर्शिल अज़ीम। हस्बी अल्लाह ला इलाहा इल्ला हू अलैहि तवक्कलतु व रब्बुल अर्शिल अज़ीम। हस्बी अल्लाह ला इलाहा इल्ला हू अलैहि तवक्कलतु व रब्बुल अर्शिल अज़ीम। व इलाहुकुम इलाहुम वाहिद ला इलाहा इल्ला हुवा रहमानुर रहीम। अलिफ लाम मीम। अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। या अरहमुर राहिमीन, या अरहमुर राहिमीन, या अरहमुर राहिमीन, या ज़ुल जलाल वल इकराम, या ज़ुल जलाल वल इकराम, या ज़ुल जलाल वल इकराम। या अल्लाह तेरे फजल करम से, तेरी मोहब्बत के तुफैल, अल्लाह तूने हम सबको हज का सफ़र कराया। ये अल्लाह ये तेरा फजल है, ये अल्लाह तेरी मोहब्बत है। उस मोहब्बत के तुफैल तूने अल्लाह हमें एहराम पहना कर, या अल्लाह नियत करा कर तुझे पाने के लिए सफ़र को जारी कराया। ए अल्लाह हमारे सफ़र को इस तरह कराना जिस तरह तू चाहता है। ए अल्लाह हमारे सफ़र पे चप्पे चप्पे पर हमारी तरबियत करना, चप्पे चप्पे पर हमारी रहबरी फरमाना, चप्पे चप्पे पर हमारी रहनुमाई फरमाना। ए अल्लाह इस तरह करना जैसे तू चाहता है। या अल्लाह हम सब कमज़ोर हैं, या अल्लाह हम सब कमज़ोर हैं। या अल्लाह हम कमज़ोरी के साथ तुम्हें पुकारते हैं, क्योंकि तू बड़ा ताकतवर है, तू तो करीम है, तू तो रहीम है, तू तो मालिकुल मुल्क है, तू तो खालिक है, तू तो रब्बुल आलमीन है। ए अल्लाह हम तुम्हें पुकारते हैं, ए अल्लाह हम तुम्हें पुकारते हैं। इस तरह जिंदगी के लम्हात को, ये सफ़र है, गुजार दें जिस तरह तू चाहता है। हर लम्हे में हमारी हिफाजत फरमा, आगे पीछे दाएं बाएं। ए अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमा, सारे हाजियों की हिफाजत फरमा। ए अल्लाह सारे हाजियों की हिफाजत फरमा, सारे हाजियों को सही मेहनत पर, सही लाइन पर मेहनत करने वाला बना दे। ए अल्लाह सारे हाजी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत ही हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत ही हैं। ए अल्लाह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काम को अपना काम न बनाया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत को अपनी मेहनत न बनाई। ए अल्लाह ये जुर्म अजीम गुनाह किया। ए अल्लाह इस मीना के वादियों में अल्लाह हम तुमसे मांग रहे हैं, ये जुर्म अजीम गुनाह किया। ए अल्लाह ये जुर्म अजीम गुनाह तू माफ कर दे। जिस तरह मेरे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन वादियों में जाकर तेरे दावों को दावत के जरिए पहुंचाया, मेहनत की, हमें भी इसी मेहनत के लिए राहें खोल दे। अल्लाह ताला ऐसी मेहनत करने वाला बना दे जिस मेहनत के जरिए अल्लाह तू मिल जा। अल्लाह हमें तू चाहिए। ए अल्लाह तुमसे तुम्हें मांगते हैं। ए अल्लाह तू चाहिए। ए अल्लाह हमसे बड़ियां गलतियां हुई, ए अल्लाह हमसे बड़ी गलतियां हुई। ए अल्लाह तुझे सारी गलतियों का पता है।
یا اللہ ہم کتنے گنہگار ہیں، یا اللہ ہم کتنے گنہگار ہیں، یا اللہ تو جانتے ہیں، یا اللہ تو جانتا ہے ہم کتنے گنہگار ہیں، اس کے باوجود تو نے اپنا کتنا بڑا فضل کیا گناہگاروں پر کہ ہمیں حج کے سفر کے لیے ان گناہوں کے باوجود بھی اللہ تو نے قبول کر دیا، تو نے قبول کر دیا۔ اے اللہ ہمیں اس طرح چلا جس طرح تو چاہتا ہے، ہمارے گناہوں کو بھی معاف کر دے، ہمارے دفتروں میں جو گناہ فرشتوں نے لکھے ہیں اللہ ان دفتروں کو مٹا دے، ان دفتروں کو مٹا دے، ان فرشتوں کو بھلا دے، ان فرشتوں کو بھلا دے، اے اللہ ان دفتروں کو پاک کر دے، ان دفتروں کو پاک کر دے، اے اللہ تو ہم سب سے مل جا، اے اللہ غلط محنتوں کے وجہ سے اندر میں ظلمتیں آ گئی، ناپاکائی آ گئی، اندھیرا آ گیا، اے اللہ دل کا رخ تیرے غیر کی طرف مائل ہو گیا، تیرے غیر کے ذریعے سے کامیابی نظر آئی، اے اللہ یہ جرم عظیم گناہ کیا، اے اللہ ہم سب کو یہ جرم عظیم گناہ معاف کر دے، اے اللہ جو بغیر کلمے والے ہیں اے اللہ تو ان کو ہدایت دے دے، سب کو کلمے والا بنا دے، سب کو جہنم کی آگ سے بچا کے جنت والا بنا دے، اے اللہ ہمارے دعاؤں کو بارگاہ میں قبول کر دے، یا اللہ ہمارے دعاؤں کو بارگاہ میں قبول کر دے، یا اللہ ہمارے دعاؤں کو بارگاہ میں قبول کر دے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما بارکت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انک حمید مجید۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین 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 برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ۔ جی جناب، سنی آپ نے، اس کے بعد جو ہے وہ میں نے بھی آج دعائیں مانگی، کیونکہ سچ یہ ہے کہ رات میں نے اللہ کریم سے کہا کہ اللہ کریم اب تو میں ٹوٹ گیا ہوں، آپ یقین کریں میں چاروں طرف گھیرے میں ہوں پریشانیوں کے، میرا کوئی نہیں ہے، سب نے مجھے چھوڑ دیا ہے، سب نے مجھے چھوڑ دیا ہے۔ حاجی امداد صاحب کا سہارا ہے، اللہ کا سہارا ہے، اللہ کریم کا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سہارا ہے، تو حاجی صاحب حج پر ہیں، تو میں نے جو دعا رب سے مانگی کہ میں بہت ہی مشکل میں ہوں، بہت ہی مشکل میں، کاش کوئی مسیح آئے جو مجھے اس دلدل سے نکالے، کاش کوئی ایسا محسن آئے جو مجھے مشکلوں سے نجات دلائے۔ میں سچے دل سے آج کے دن یہ دل کی بات بتا رہا ہوں کہ میں بہت ہی پریشان ہوں، بہت پریشان ہوں۔ اللہ کریم میری تو مدد فرما۔ جو رات میں نے اللہ کریم سے دعا مانگی میں چاہتا ہوں کہ میں آپ سے شیئر کروں، آپ بھی سنیں، یہ میرے اللہ کریم سے دعا ہے، یہ سنیں۔ میرے اللہ مجھے سب نے ٹھکرا دیا، اے میرے اللہ میرا کوئی نہیں ہے، بس میرے اللہ تو میرا ذات نہ چھوڑنا، اے اللہ تو میرا ذات نہ چھوڑنا ورنہ میں مر جاؤں گا۔ جی جناب، جی سنا آپ نے، یہ میرا دکھا ہے جو میں نے اللہ کریم سے کیا۔ تو حاجی امداد صاحب ہمارے محسن مکرم میں، میری ان سے التجا ہے کہ آج یوم عرفہ پر میرے لیے دعا ضرور فرمائے، مجھے اس دلدل سے نکالے، میں بہت ہی پریشان ہوں، شریف آدمی ہوں، 70 سال ایج ہے، سفید بال ہیں، لوگوں نے پریشان کیا ہے، میری جو ہے وہ آپ دعا کریں کہ میں ان مشکلوں سے نکل آؤں، میری عزت افزائی ہو، میرے مجھ پر پردہ ہو اور میرے رزق کے دروازے کھل جائیں، آمین ثم آمین۔ تو آج تو اتنا ہی، کل پھر ملیں گے نیا پروگرام لے کے، تب تک اجازت، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔